बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सीनियर आइनी और कानूनी माहिर, सीनियर सियासतदान एतजाज़ अहसन साहब ने इदारों के हवाले से, सुप्रीम कोर्ट के जजेस, हाई कोर्ट के जजेस के हवाले से वो बातें कर दी हैं कि हैरान कुन है। ये एतजाज़ अहसन साहब ही कर सकते हैं इस तरह की बातें, ये जुर्रत वही कर सकते हैं क्योंकि वो तो इन बड़े बड़े जजेस के भी उस्ताद हैं। तो लिहाजा उम्मीद तो यही है कि उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं होगा, जिस तरह की उन्होंने तनकीद की है। ना सिर्फ जजेस पर बल्कि इदारों के हवाले से भी उन्होंने बड़ी वाज़ेह बातें की हैं। अब जिस तरह से आप सुन रहे हैं, पूरी कोशिशें हो रही हैं, तमाम इदारे इस काम पर लगे हुए हैं कि इलेक्शन किसी भी सूरत में ना हो सकें। 90 दिन तो दूर की बात, इससे कहीं आगे चले जाएं। एतजाज़ साहब ने जिस तरह से केसेस को सुना जा रहा है या जिस तरह से केसेस को डील किया जा रहा है और जो अहकामात होने चाहिए हमारी आला अदलिया की तरफ से, वो अहकामात नहीं आ रहे। तो वो कह रहे हैं कि इतना खौफ किस चीज़ का है, डरते क्यों हैं, जब आइन में जो चीज़ें बिल्कुल वाज़ेह हैं। दो टोक कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं जिनसे इनहराफ मुमकिन ही नहीं है। यानी 90 दिन के अंदर इलेक्शन का इतना वाज़ेह आइन ने लिखा है कि उससे आप आगे जा ही नहीं सकते। एतजाज़ साहब ने इस बारे में बताया है। और फिर कहते हैं कि मुझे कहना पड़ता है, वो कह रहे हैं, कसम खाकर कहते हैं कि कई दफ़ा तो ये लगता है कि हमने इनके लिए ऐसी मारें खाई। ये जुडिशरी का पता होता कि ऐसी जुडिशरी होगी कि जो आइन पर फौरी तौर पर, क्या इतनी तो मुश्किल ही नहीं है बात कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने हर सूरत। जिस तरह से निगरान सेटअप जो ट्रांसफर पोस्टिंग्स कर रहा है, ट्रांसफर पोस्टिंग्स हो रही हैं, जो अहकामात निगरान सेटअप सादर कर रहा है, ये कोई कर ही नहीं सकता। तो कहते हैं कि अगर हमें पता होता कि ये अदलिया होनी है, ऐसी अदलिया के लिए हम मारे खाते, हम इनके लिए डंडे खाते, इनके लिए हम जेलों में धक्के खाते, सवाल ही पैदा नहीं होता। और वो कहते हैं कि जो गैर मुस्लिम जजेस आए थे, मुझे कहना पड़ेगा कि वो ज़्यादा जुर्रत वाले थे, तो हमें तो शर्म आती है। अब ये एतजाज़ साहब के जुमले हैं। फिर वो कहते हैं कि इदारे सारे पाबंद हैं और इलेक्शन कमीशन के पास इख्तियार है, जुडिशरी के पास इख्तियार है, वो कोई एग्जीक्यूटिव के हुकूमत के अंडर नहीं है ये इदारे। ये जुर्रत दिखाए, नहीं तो अदलिया जुर्रत दिखाए और वाज़ेह आइन पर अमल दरामद करवाए, ये उसका काम है। फिर उन्होंने मरीम नवाज साहिबा के बारे में बात की है कि उन्होंने पार्टी को कहीं का नहीं छोड़ा। अब एतजाज़ साहब ने आमिर मतीन साहब सीनियर साफ़ी हैं, उनके प्रोग्राम मुकाबिल में सवालों के जवाब देते हुए बातें की हैं। कहते हैं एतजाज़ साहब कि हमें लोगों को बताना होगा, जो कहते हैं कुछ गुंजाइश निकल आएगी, लोगों को आइन बारे बताना होगा। हमारे आइन के आर्टिकल 105 में जो 90 रोज़ से मुतालिक अल्फाज लिखे हैं वो बहुत सख्त और वाज़ेह हैं। आइन में ये नहीं लिखा कि विद इन 90 डेज, के 90 दिन के अंदर अंदर, बल्कि आइन में लिखा है नॉट लेटर देन 90 डेज, यानी 90 दिन से आगे नहीं, किसी सूरत में नहीं। यानी ये लैंग्वेज उतनी सख्त नहीं है कि 90 दिन के अंदर अंदर, ये बहुत सख्त है कि किसी सूरत में 90 दिन से आगे नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता। नॉट लेटर देन 90 डेज, 90 दिन से आगे आप जा ही नहीं सकते। आइन ने ये लकीर खींच दी है, सुर्ख लकीर है। अब इससे आप बाहर जाएंगे तो आप आइन को तोड़ेंगे, आर्टिकल 6 के मुर्तकिब होंगे, यानी आप बगावत और गद्दारी के मुकदमे के ज़ुम्रे में आएंगे। फिर आगे कहते हैं कि जी ये अल्फाज बहुत वाज़ेह कर रहे हैं सारी बहस को। आइन ने कोई गुंजाइश ही नहीं छोड़ी, पाबंदी आयद कर दी है 90 रोज़ की। अब वो कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस एजेंसियों के रिएक्शन से घबराना शुरू हो गए हैं, यानी इस पर वो शर्म दिला रहे हैं। कहते हैं सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के जजेस एजेंसियों के रिएक्शन से घबराना शुरू हो गए। हम इनके लिए थानों में बर्फों पर सर्दियों में लेटते रहे, हमने डंडे खाए, हमने सर फड़वाए। मेरे सर पर पुलिस वाले ने इतने जोर से डांग मारी थी, यानी डंडा मारा था, कि वो डांग ही टूट गई। हम डटे रहे, हम खड़े रहे। खुदा की कसम, मैंने कहा ना उन्होंने कसम खाई है, कह रहे हैं खुदा की कसम मुझे इस अदलिया की तवक्को नहीं थी कि इस तरह के होंगे, यानी जुर्रत वाले फैसले ही नहीं दे सकेंगे। इसके लिए हम ना लड़ रहे होते। अगर हमें पता होता कि इस तरह अदलिया होगी तो हम इनके लिए ना लड़ रहे होते। ये आप सोचिए, एतजाज़ साहब ने लाइव टेलीविजन में बातें कर दी हैं। कहते हैं इन जजेस को अपनी ताकत का नहीं पता, इन्हें कोई तलवार या कोई बंदूक नहीं चाहिए। फिर कहते हैं, जिस पर आमिर मतीन साहब कह रहे हैं जी एतजाज़ अहसन ने तो बगावत की धमकी दे दी है। पहले हम जजों को बचाने के लिए लाठियां खाते रहे, अब मौका आ गया है कि इनके खिलाफ तहरीक चलाई जाए। यानी एतजाज़ साहब अब फट पड़े हैं जजेस के खिलाफ ही, कि अब तो लगता है कि इनके खिलाफ हमें तहरीक चलानी पड़ेगी। मैं आपको सुनवाऊंगा भी, साथ देखिए। वो कहते हैं जी फौज को कोई इख्तियार नहीं कि वो इनकार कर दे। वाज़ेह कर दूं, कोई इख्तियार नहीं इनकार का। अगर फौज को हुक्म हो कि आप आएँ इलेक्शन में, जो भी जिम्मेदारी दी जाए वो निभाएं, तो फौज इनकार नहीं कर सकती।
فوج کو کرنا لازم ہے. اگر ان کو کہہ دیا جائے کہ بھئی آپ اسسٹ کریں تو فوج انکار نہیں کر سکتی. آرٹیکل 5 بھی ہے اور آرٹیکل 252 بھی ہے. دوسری بات، سول بیوروکریسی کے پاس کوئی وجہ یا بہانہ نہیں ہے انکار کرنے کا. چیف سیکرٹری کہہ رہا ہے جی میں نہیں کرنا. چیف سیکرٹری ہوتا کون ہے؟ اعتزاز صاحب کہتے ہیں بھئی یہ کون ہوتا ہے کہ یہ جا کر بتایا جی دونوں الیکشن اکٹھے ہونے چاہیے، ہونا چاہیے. نہیں، چیف سیکرٹری ہو، آئی جی ہو، دیگر لوگ ہوں، ان کا کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ اس طرح کی بات کر سکیں. ان کا کام ہے عمل درآمد کروانا جو الیکشن کمیشن کا ہے. اس کی ذمہ داری الیکشن کمیشن کی اور کوئی نہیں ہے الیکشن کروانے کے علاوہ. کہتے ہیں ساری جماعتوں نے ہوا بنا دیا ہے عمران خان کو. سب سمجھ رہے ہیں سب مل کر بھی عمران خان کو نہیں ہرا سکتے، اسی لیے الیکشن سے بھاگتے پھر رہے ہیں. مریم نواز کو پاکستان آنے پر کوئی استقبال ہی نہیں ملا. مریم نواز کے لیے کوئی ایک نعرہ نہیں لگا. مریم نواز کے دونوں بھائی پہلے ہی بھاگ چکے ہیں، بھگوڑے ہیں. شریف خاندان میں مریم اور حمزہ ہی بچے تھے. مریم نے معلوم نہیں حمزہ کے ساتھ کیا کر ڈالا ہے کہ وہ بھاگ ہی گیا ہے، الگ ہی ہو گیا ہے ان سب سے. اور پھر یہ کہا اعتزاز صاحب نے سپریم کورٹ کے مطابق نگران حکومت کے پاس تقرر و تبادلے کی بھی کوئی طاقت نہیں، مگر یہ نگران حکومت تو دھڑا دھڑ سب کر رہی ہے. یہ بھی غیر آئینی ہے. اور ایک اور بات سب یاد رکھیں، عدلیہ ان حکومتوں کے ماتحت نہیں، آئین بھی یہی کہتا ہے. اب دیکھیے کہ اعتزاز صاحب کتنی واضح گفتگو کر رہے ہیں، اور جس کے بارے میں خود عامر متین صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ تو اعتزاز صاحب جو ہے وہ یعنی بغاوت کی بات کر رہے ہیں. عامر متین صاحب نے سوال کیا کہ جی اعظم سواتی کے ساتھ جو ہو رہا ہے، جو ہم نے شہباز گل کے ساتھ ہوتے دیکھا، جو فواد چودھری کے ساتھ جو ہم نے ہوتے دیکھا، جسمانی ریمانڈ جس طرح مل رہے ہیں، تو عدلیہ کہاں ہے؟ تو اس پر جناب اعتزاز صاحب جو ہیں وہ دیکھیے کیا کہہ رہے ہیں. انکار کر دیں، کوئی اختیار نہیں. اگر حکم ہوتا ہے فوج کو کہ آپ آئیں، آپ ٹکٹ کریں، آپ اس الیکشن پروسیس میں یہ آپ کی ڈیوٹی ہے، یہ ان کو کرنا لازم ہے. یہ دیکھا آپ نے فوج کے حوالے سے کہا جی جو ان کو کہا جائے ان کے لیے وہ کرنا لازم ہے. جب ان کو کہا جائے آپ یہ آ کر یہ ڈیوٹی نبھائیں. اسی طرح سے اعتزاز صاحب نے ججز کے حوالے سے جو شکوہ کیا کہ جی بڑے بڑے ججز تھے پہلے، ایسے ریئیکشن مجھے گھبرانا شروع ہو گئے. سارے جتنے سپریم کورٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ہائی کورٹ میں بیٹھے ہوئے، وہ کہتے ہیں وہ ایجنسیز کی ریئیکشن سے گھبرانا شروع ہو گئے ہیں. سارے جو ہائی کورٹ میں بیٹھے ہیں، جو سپریم کورٹ میں بیٹھے ہیں، یہ اعتزاز صاحب کے الفاظ ہیں. ہم ان کے لیے کھانوں میں فرشوں پہ سردیوں میں لیٹتے رہے، ہم نے ڈنڈے کھائے، ہم نے سر پھڑوایا، لیکن ہم نے ڈنڈے کھائے، سر پھڑوایا ان کے لیے. وہ کہتے ہیں پتہ ہوتا ہے ایسی ہوگی تو ہم کبھی یہ نہ کرتے. بالکل نہ لا رہے. یہ اپنے اختیارات کو، ایک شیر کو تو پتہ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں لگتا تو اس کے کیا اختیارات ہیں. شیر پیار کیا کہ پنجاب گھاٹ پہ لے کے جائے تو سارا جبڑا ہی لے جائے. کہتے ہیں شیر کو نہیں پتا ہوتا کہ اس کے اختیارات کا. تو اسی طرح ہماری جوڈیشری کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ان کے اختیارات کیا ہیں. خدا کی قسم ہے ہم اس جوڈیشری کی توقع نہیں، ہم نہ لا رہے ہوتے تھے. وہ کہتے ہیں خدا کی قسم نام لے کے کہتے ہیں اینکرز کا سربت اور عامر، ہمیں پتہ ہوتا ہے اس جوڈیشری کا تو ہم کبھی نہ لڑ رہے ہوتے ان کے لیے. قسم کھا کے وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ان کے لیے قربانیاں دیں. بالکل نہ لڑ رہے ہوتے، بالکل نہ لڑ رہے ہوتے. یہ اپنے اختیارات کو، ایک شیر کو تو پتہ، تو یعنی ان کو اختیارات کا نہیں پتہ. تو شیر کی مثال دیتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ بڑا واضح ہے، اس پر امپلیمنٹ کروانا ہے، ہر صورت کروانا ہے. اور اعتزاز صاحب اب حکومت کے خلاف تو بات کر ہی رہے ہیں اور یہی بات عمران خان کر رہے ہیں. تو ان کو تو اب حکومت سے بڑھ کر عدلیہ اور اداروں کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، تمام کو بتا رہے ہیں، تاکہ فوج کے حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ اس کی کیا ڈیوٹی ہے جب کہہ دیا جائے. تو بڑا واضح کر رہے ہیں اعتزاز احسن صاحب. اور خاص طور پہ جس طرح کے کیسز بنے ہیں ان کے خلاف بھی وہ بات کر رہے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، عدلیہ کو جرأت دکھانی چاہیے. آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا. اللہ حافظ.